से नाज़रीन, एक जैसे खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं एक जैसे खबरनामा, मेज़बान रऊफ आज़मी के साथ। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करें हो तो फौरी सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा तरीन खबरों के लिए, ताज़ा तरीन तबसरों के लिए देखते रहें एक जैसे खबरनामा, मेज़बान रऊफ आज़मी के साथ। बेबाक, बेखौफ, बेलाग आपकी आवाज़, एक जैसे खबरनामा। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आवाम से अपील की है कि वो कोविड-19 की रहनुमाना खतूत पर अमल पैरा हों। महाराष्ट्र, पंजाब, छत्तीसगढ़ और कर्नाटक में कोरोना से सबसे ज़्यादा अमवात। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी प्रकाश पुर्व पर आला सतह का इजलास की करेंगे सदारत। व्हाइट गुड मैन्युफैक्चरिंग के हौसला अफजाई के लिए 6,238 करोड़ रुपए के मंसूबे का ऐलान। कोरोना से लड़ने की हुकूमत तैयारी ठीक नहीं की है, कांग्रेस की तनकीद। मोदी उड़ीसा तारीख का इफ्तिताह करेंगे। अकेले गाड़ी चलाने पर भी मास्क पहनना लाजमी है, हाई कोर्ट। नायब सदर जमहूरिया नायडू से बहरीन के वज़ीर ख़ारिजा की मुलाकात। नाजरीन, कोरोना से बचाव के लिए SOPs की खिलाफ वर्जी पर आयद जुर्माने की माफ़ी मुमकिन। सऊदी अरेबिया, कोरोना के लिए केसेस 7 माह में पहली मरतबा 800 के करीब पहुंच गए हैं। सऊदी अरब में नमाजियों में कोरोना के बायस 5 रीजनों में 12 मसाजिद बंद कर दिए गए। खबरों की तफसीलात इस तरह है। मोदी की कोविड हिफाजती तदाबीर पर सख्ती अमल पैरा होने की अपील कर दी है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने बुध के रोज़ कोरोना वबा कोविड-19 से लड़ने के लिए अवाम से कोविड रहनुमाना खतूत हिफाजती तदाबीर पर सख्ती से अमल दरामद करने की पुरखुलूस अपील की है। मिस्टर नरेंद्र मोदी ने कहा कि मास्क पहनने, बाज़ाब्ता तौर पर हाथ धोने और दीगर एहतियाती इक़दामात समेत तमाम मुमकिन हिफाजती तदाबीर पर अमल पैरा होना चाहिए। आलमी यौम सेहत के मौके पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया कि सेहत के आलमी दिन के मौके पर आइए हम सब चेहरे पर मास्क लगाकर, मुस्तकिल हाथ धोकर और हस्ब-ज़ैल दीगर ज़ाब्तों पर अमल करने समेत तमाम मुमकिन एहतियात करते हुए कोविड-19 के ख़िलाफ़ जंग पर तवज्जो दें। साथ ही साथ फिट रहने और टीका लगवाने के अमल को मजबूत करने के लिए तमाम मुमकिन इक़दाम करें और हिफ़्ज़ाने रहनुमाना खतूत पर अमल करते हुए तिब्बी अमले के साथ ताउन करें। ट्विटर के ज़रिए पैगाम में इन्होंने कहा कि हुकूमत हिंद आयुष्मान भारत और PM जन औषधि योजना समेत बहुत से इक़दाम कर रही है ताकि लोगों के लिए आला मियारी और सस्ती हिफ़्ज़ाने सेहत की सहूलतें आसानी से मैसर हो सके और सभी के लिए तिब्बी सहूलियात को यकीनी बनाया जा सके। हिंदुस्तान कोविड-19 के ख़िलाफ़ अपनी जंग को मुस्तहकम करने के खातिर दुनिया के सबसे बड़े टीकाकारी मुहिम भी चला रहा है। एक दूसरे ट्वीट में इन्होंने कहा कि सेहत का आलमी दिन एक ऐसा दिन है जो हमें इन सभी लोगों की सताइश और शुक्रिया अदा करने के अज़्म को ज़ाहिर करता है जो हमारे इस कुर्रे अर्ज़ को सेहतमंद बनाने के लिए दिन रात काम कर रहे हैं। ये एक ऐसा दिन भी है जब हम हिफ़्ज़ाने सेहत में तहक़ीक़ और इख्तिराअ को ताउन देकर अपने अज़्म को दोहराते हैं। रियासत महाराष्ट्र, रियासत पंजाब, रियासत छत्तीसगढ़ और कर्नाटक में कोरोना से सबसे ज़्यादा अमवात हुई हैं। महाराष्ट्र, पंजाब, छत्तीसगढ़ और कर्नाटक में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क में कोरोना वायरस कोविड वबा 19 की वबा सबसे ज़्यादा तेज़ी के साथ फैल रही हैं। यहाँ इन रियासतों में अमवात भी ज़्यादा हुई हैं। इस दौरान 25 रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों में 630 कोरोना मुतासरा मरीजों की मौत हुई है, जिसमें महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा 297, इसके बाद पंजाब में 61 अमवात, छत्तीसगढ़ में 53, कर्नाटक में 39 अमवात इस वबा से हुई हैं। सेहत की मरकज़ी वजारत की जानिब से बुध की सुबह जारी कुर्दा एदाद और शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना इन्फेक्शन के 1,15,736 नए मुस्बित मरीज दर्ज हुए हैं। इसके बाद मुतासरीन की मजमूई तादाद 1,28,01,785 हो गई है। इसी दौरान 55,250 मरीज सेहतमंद हुए हैं, जिसमें अब तक 1,17,92,135 मरीजों को कोरोना को शिकस्त देने में कामयाब हुए हैं। सरगर्म मामले 8,43,373 हो गए हैं। इसी अरसे में मजीद
630 मरीजों की इस वबा से मौत हुई है। इस बीमारी से मरने वाले अफराद की जुमला तादाद बढ़कर 1,66,177 तक पहुँच गई है। मुल्क में रिकवरी की शरह जुज़वी तौर पर कम होकर 92.11% और फाल मामलात की शरह बढ़कर 6.72% हो गई है, जबकि अमवात की शरह कम होकर 1.30% तक रह गई है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी प्रकाश पर्व पर आला सतह का इजलास मुनक़िद करेंगे और इसकी सदारत भी करेंगे। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी गुरु तेग बहादुर जी की 400वीं यौम पैदाश प्रकाश पर्व के मौके पर जुमेरात के रोज़ आला सतह कमेटी की मीटिंग की सदारत करेंगे। कोरोना वबा के सबब कमेटी की मीटिंग कोविड वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए होगी और मिस्टर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी इसकी सदारत करेंगे। मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह भी इस मीटिंग में शिरकत करेंगे। मीटिंग में इस खुसूसी मौके को मनाने के लिए साल भर के कैलेंडर पर तबादला ख्याल होगा। मरकज़ी हुकूमत ने गुज़िश्ता बरस 24 अक्टूबर को HLC की तश्कील की थी ताकि वो इनेकाद की निगरानी के साथ साथ गुरु तेग बहादुर जी की 400वीं यौम पैदाश की यादगार से मुताल्लिक़ पॉलिसियों, मंसूबों और प्रोग्रामों को मंजूरी दे सके। वाइट गुड मैन्युफैक्चरिंग की हौसला अफजाई के लिए 6,238 करोड़ रुपए के मंसूबे का ऐलान किया गया। हुकूमत हिंद ने मुल्क में एयर कंडीशनर और LED बल्ब समेत तमाम वाइट गुड मैन्युफैक्चरिंग को फ़रोग़ देने के लिए 6,238 करोड़ रुपए की प्रोडक्शन पर मबनी तरगीबी स्कीम का ऐलान किया है, जिसको आइंदा 5 वर्षों में नाफिज किया जाएगा। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की ज़ेर सदारत बुध के रोज़ यहाँ मुनक़्क़दा मरकज़ी काबीना के इजलास में इस सिलसिले में तजवीज़ को मंजूरी दी गई है। काबीना इजलास के बाद मरकज़ी वज़ीर सनअत व तिजारत पीयूष गोयल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि इस स्कीम के तहत आइंदा 5 सालों में मुल्क के अंदर 1.68 लाख करोड़ रुपए की वाइट गुड ज़ुमरे की मसनूआत तैयार की जाएंगी। इससे एक अंदाजे के मुताबिक 64,400 करोड़ रुपए की बरामदात होंगी। इस स्कीम से 7,920 करोड़ रुपए की सरमायाकारी का तखमीना किया गया है। इससे अगले 5 सालों में 4 लाख रोज़गार के मौक़े पैदा होंगे और 49,300 करोड़ रुपए की बराह रास्त और बिलवास्ता आमदनी होगी। इन्होंने कहा कि इस स्कीम का बुनियादी मकसद सफ़ेद मसनूआत के शोबे में सलाहियत साजी और इसके लिए बुनियादी ढांचा तैयार करना है। इन्होंने कहा कि इस स्कीम का फ़ायदा सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग के लिए दिया जाएगा और असेंबलिंग में इसका फ़ायदा नहीं मिलेगा। इस स्कीम में नई कंपनियों और पुरानी कंपनियों की तोसी मनसूबे शामिल होंगे। ये स्कीम किसी ख़ास खित्ते के लिए नहीं बल्कि पूरे मुल्क में नाफिज होगी। इस स्कीम में मुल्की और आलमी कंपनियां और छोटी सनतें भी शामिल हो सकती हैं। इस स्कीम से फ़ायदा उठाने के लिए कंपनियों को BIS और BEE के मियार की मसनूआत तैयार करने होंगे। इससे खित्ते में जदीद तरीन टेक्नोलॉजी लाने में मदद मिलेगी। मरकज़ी हुकूमत की जानिब से कोरोना से लड़ने की तैयारी ठीक नहीं है। नाज़रीन, कांग्रेस ने कहा है कि कोरोना से मरकज़ी हुकूमत की जानिब से लड़ने के सिलसिले में मनसूबाबंद तरीके से काम नहीं कर रही है, जिसकी वजह से उसे कंट्रोल करना मुश्किल हो गया है और वबा की ये लहर हमारी लापरवाही की वजह से कब सुनामी बन जाएगी इसका किसी को अंदाज़ा नहीं चलेगा। कांग्रेस तर्जमान पवन खेड़ा ने बुध को यहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि पिछले साल जब कोरोना फैल रहा था तो मरकज़ी हुकूमत तब भी उसे रोकने में नाकाम ही रही है और यह कहते हुए बचने की कोशिश करती रही कि पहली बार बीमारी आई है, इसीलिए हालात से निपटने में वक्त दरकार है। लेकिन इस बार जब मुल्क कोरोना की दूसरी लहर की जद में है, कोरोना तेज़ी से फैल रहा है, फिर गलतियां दोहरा ही जा रही है। इन्होंने कहा कि हमारे साइंसदानों ने ही कोरोना की टीके को ईजाद किया है, लेकिन टीकाकारी में हम दीगर मुल्कों से बहुत पीछे चल रहे हैं। हुकूमत ने कोरोना से निपटने की तैयारी ठीक तरह से नहीं की है
اور टीकाकारी में लापरवाही का मुजाहरा कर रही है, जिसकी वजह से टीके की बर्बादी हो रही है। एक तरफ टीके की बर्बादी हो रही है और वबा तेज़ी के साथ मुल्क में अवाम को अपनी लपेट में ले रही है। हुकूमत का कहना है कि वैक्सीन का 6% हिस्सा बर्बाद हो रहा है और इसकी वजह यह है कि हुकूमत ने ये तजिया नहीं किया कि टीकों की कितनी ज़रूरत मैसर होगी। तर्जुमान ने कहा कि हमारे यहाँ टीकाकारी की तादाद दुनिया के दिगर कई मुल्कों के मुकाबले में बहुत कम है। टीका कितना चाहे और कितना चाहिए और हमें कहाँ कितनी वैक्सीन की ज़रूरत है, इसका हिसाब किताब हुकूमत के पास नहीं है। यही लापरवाही की वजह बनी है कि हम टीकाकारी में पिछड़े हैं, जबकि बरतानिया में करीब 55%, अमेरिका में तकरीबन 50%, जर्मनी में 17% से ज़्यादा और ब्राज़ील में 10% से ज़्यादा आबादी की टीकाकारी की जा चुकी है। लेकिन अंदरून मुल्क में अभी 5.2% आबादी की ही टीकाकारी की वैक्सीनेशन की जा सकी है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ओडिशा तारीख का इफ्तिताह करेंगे। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी पथकल केशरी डॉक्टर हरे कृष्णा महताब की तसनीफ़ कुर्दा किताब ओडिशा इतिहास की हिंदी तर्जुमे का 9 अप्रैल 2021 ईस्वी को 12 बजे दोपहर अम्बेडकर इंटरनेशनल सेंटर जनपथ नई दिल्ली से इजरा करेंगे। इस किताब का जो अब तक अड़िया और अंग्रेज़ी में दस्तियाब है, जनाब शंकर लाल पुरोहित ने हिंदी में तर्जुमा किया है। मरकज़ी वज़ीर धर्मेंद्र प्रधान और भरत रूबारी मेहताब एमपी लोकसभा कटक भी इस मौके पर मौजूद रहेंगे। इस हिंदी तर्जुमे से मुताल्लिक़ तकरीब का इनेकाद हरे कृष्णा मेहताब फाउंडेशन के ज़रिए किया जा रहा है। डॉक्टर हरे कृष्णा मेहताब हिंदुस्तान की आज़ादी की तहरीक में एक नुमाया शख्सियत थे। इन्होंने 1946 ईस्वी से 1950 ईस्वी तक और 1956 ईस्वी से 1961 ईस्वी तक ओडिशा के चीफ मिनिस्टर का ओहदा संभाला। इन्होंने ओडिशा इतिहास नाम की ये किताब अहमदनगर किले की जेल में लिखी, जहां उन्हें 1942 ईस्वी से 1945 ईस्वी तक 2 साल कैद में रखा गया था। हाईकोर्ट ने कहा है कि अकेले गाड़ी चलाने पर भी मास्क पहनना लाजमी है। दिल्ली हाईकोर्ट ने बुध को कोरोना वायरस कोविड-19 की वबा के बढ़ते हुए इन्फेक्शन को रोकने के लिए अकेले गाड़ी चला रहे शख्स को भी मास्क पहनना लाजमी करार दिया है। अदालत ने कहा कि गाड़ी एक अवामी मुकाम की तरह है। अदालत ने कहा कि जब कार ट्रैफिक सिग्नल पर रुकती है तो ड्राइवर को अक्सर अपनी खिड़की खोलनी पड़ती है, चुनांचे इसीलिए अकेले शख्स को भी गाड़ी चलाते वक्त मास्क पहनना लाजमी करार दिया है। नायब सदर जमहूरिया हिंद नायडू से बहरीन के वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात। नाज़रीन, बहरीन के वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर अब्दुल लतीफ़ बिन अरशद अल ज़यानी ने बुध के रोज़ नायब सदर जमहूरिया हिंद एम वेंकैया नायडू से मुलाकात की। नायब सदर जमहूरिया हिंद के सेक्रेटरीट ने यहाँ ये इत्तला देते हुए बताया कि नायब सदर की रिहाइशगाह पर आज सुबह दोनों रहनुमाओं की मुलाकात हुई है। दरी असना नायब सदर ने एक ट्वीट में इस उम्मीद का इजहार किया कि मिस्टर अब्दुल लतीफ़ बिन राशिद अल ज़यानी के इस दौरे से दोनों ममालिक के दरमियान बेहतर ताल्लुकात और माशी बहरानी से निमटने और तिजारत को फ़रोग़ देने को मज़ीद तक़वियत मिलेगी। मुल्क की पॉलिस की शरहों में कोई तब्दीली नहीं, माहाना अक़सात कम होने की उम्मीद नहीं। कोरोना बहरान के इस दौर में रिज़र्व बैंक ऑफ इंडिया मुल्क की तरक्की की रफ्तार को मद्देनज़र रखते हुए अहम पॉलिसी शरहों में कोई तब्दीली नहीं की है, जिससे घरों और कार वगैरह पर सूद की शरहों में कमी की तवक्को नहीं की जा सकती है। मालियाती पॉलिसी कमेटी के 3 रोज़ा इजलास के बाद RBI के गवर्नर शक्तिकांत कांता दास ने कमेटी की मीटिंग में किए गए फैसलों की इत्तला देते हुए कहा कि कुलियती पॉलिसी की शरहों में कोई तब्दीली नहीं की गई है। रिपो रेट को 4% और रिवर्स रिपो रेट को 3.35% पर मुस्तहकम रखा गया है। सऊदी अरब में कोरोना से बचाव SOPs की खिलाफ वर्जी पर आए जुर्माने की माफ़ी मुमकिन। कोरोना कर्फ्यू की खिलाफ वर्जी करने वाले ऐसे अफराद से सिक्योरिटी अहलकारों ने सख्ती से निपटा। फाइल तस्वीर, सऊदी अरब में गुज़िश्ता बरस कोरोना वायरस की वबा के हवाले से ममलिकत के तमाम शहरियों में लॉकडाउन और कर्फ्यू नाफिज किया गया था, जिसके खिलाफ वर्जी करने वालों पर 10,000 रियाल जुर्माने आयद किए गए थे। अब भी कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जियाँ
پر جرمانے کیے جا رہے ہیں۔ جرمانے کے حوالے سے وزارت داخلہ کی جانب سے کہا گیا تھا کہ خلاف ورزی کرنے والوں سے کسی قسم کی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ جرمانے کا مقصد قانون پر سختی سے عمل درآمد کو یقینی بنانا تھا تاکہ کورونا کی وبا پر جلد از قابو پانا ممکن ہو سکے۔ مملکت میں وزارت صحت کے تعاون سے سیکورٹی اداروں نے مشترکہ حکمت عملی کے تحت کورونا وبا کی پہلی لہر کے ساتھ بے ہی انتہائی سخت اقدامات کیے جس کی جلد ہی بہتر نتائج برآمد ہوئے ہیں۔ سعودی عرب کے تمام رینجز اور شہروں میں کورونا کی پہلی لہر کے دوران کرفیو انتہائی سخت کیا گیا تھا۔ صرف وہ افراد ہی کرفیو سے مستثنیٰ تھے جن کے پاس وزارت داخلہ کی جانب سے جاری کردہ اجازت نامے ہوتے ہیں۔ پاس کے علاوہ کسی شخص کو بھی کورونا کرفیو میں نکلنے کی قطعی اجازت نہیں دی گئی تھی۔ حکومت کی جانب سے کورونا کرفیو کی خلاف ورزی پر 10,000 ریال جرمانے مقرر کیے گئے تھے۔ کرفیو پاس کورونا کی وبا کے دوران جن اداروں کے اہلکاروں کو کرفیو پاس جاری کیے جاتے تھے ان کے کام کی نوعیت کے مطابق پاس دیے جاتے تھے، جن میں کام کی نوعیت اور روٹ کے علاوہ وقت کا بھی تعین کیا جاتا تھا۔ اگر پاس کے حامل مقررہ روٹ یا وقت کے علاوہ پاس استعمال کرتے تو وہ خلاف ورزی کے زمرے میں شامل ہوتے تھے، جبکہ پاس کے بغیر باہر نکلنے والوں کو بلا کسی استثناء جرمانہ کیا جاتا تھا۔ ابتدا میں روایتی کرفیو پاس بنائے گئے تھے جن میں جال سازی کے بعد مملکت کی سطح پر یکساں ڈیجیٹل کرفیو پاس جاری کیے گئے۔ ڈیجیٹل کرفیو پاس کا ڈیٹا سرکاری کمپیوٹر میں موجود ہوتا تھا جس کی جانب سے سیکورٹی اہلکار اپنے سسٹم پر کر سکتے تھے۔ کرفیو کی خلاف ورزی کورونا وائرس کی خلاف ورزی کرنے والے ایسے افراد سے سیکورٹی اہلکاروں نے سختی سے نمٹا۔ ابتدا میں بعض مقامی افراد نے بھی کرفیو کی خلاف ورزی کرتے ہوئے سوشل میڈیا پر اپنے ویڈیو میں اپلوڈ کیے جنہیں قانون نافذ کرنے والے ادارے کے اہلکاروں نے حراست میں لیا اور ان کے خلاف سخت قانونی چارہ جوئی بھی کی گئی۔ کرفیو قوانین کی پابندی کی وجہ سے ہی کورونا کی وبا پر مملکت میں جلدی قابو پا لیا گیا۔ کرفیو کا مقصد سماجی فاصلے کے اصول پر عمل درآمد کو یقینی بنانا تھا کیونکہ کورونا وائرس انسان سے انسان میں فوری طور پر منتقل ہونے کی صلاحیت رکھتا ہے اور اس سے بچنے کے لیے لازمی ہے کہ سماجی فاصلے کے اصول پر عمل درآمد کیا جائے۔ سعودی وزارت داخلہ کی جانب سے عدل و انصاف کی تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اپیل کے اصولوں پر بھی مکمل طور پر عمل کیا جاتا رہا ہے۔ وہ افراد جو سمجھتے ہیں کہ ان پر ہونے والا چالان غلط ہے انہیں اس بات کا موقع دیا جاتا ہے کہ وہ اپنے چالان پر اپیل دائر کر سکیں۔ کرفیو یا دیگر خلاف ورزیوں پر ہونے والے چالان پر اپیل دائر کرنے کے لیے وزارت داخلہ کے افسر پورٹل پر یہ سہولت فراہم کی گئی ہے۔ اپیل دائر کرنے کے لیے لازمی ہے کہ چالان جاری ہونے کے 30 ایام کے اندر اس کے خلاف اپیل دائر کرتے ہوئے اس عمل کی وضاحت کرے کہ اس پر ہونے والا چالان کیوں غلط ہے۔ اپیل دائر ہونے کے بعد متعلقہ کمیٹی اپیل کا جائزہ لینے کے بعد اس عمل کا فیصلہ کرتی ہے کہ کیا چالان درست ہے یا اسے ملتوی یا کینسل کرنا ممکن ہے۔ سعودی عرب سے اردن کے ساتھ شانہ بہ شانہ کھڑے ہیں۔ سعودی کابینہ کا اعلان۔ کابینہ نے رمضان کے دوران میں زائرین حرم کو پیش کی جانے والی خدمات کا بھی جائزہ لیا ہے۔ سعودی کابینہ نے ایک بار پھر باور کرایا ہے کہ سعودی حکومت مکمل طور پر اردن کے شانہ بہ شانہ کھڑی ہے اور اس کے ساتھ پوری یکجہتی کا اظہار کرتی ہے۔ یہ موقف خادمین حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی صدارت میں منگل کے روز کابینہ کے آن لائن اجلاس میں سامنے آیا ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق کابینہ اجلاس کے آغاز میں شاہ سلمان نے متعدد برادر اور دوست ممالک کے سربراہان کے ساتھ ہونے والی رابطوں کے حوالے سے کابینہ کو مطلع کیا ہے کہ اس میں علاقائی اور بین الاقوامی سطح پر پیش رفت کے علاوہ گرین مڈل ایسٹ منصوبے کا خیر مقدم اور اس کے اہداف کی تکمیل پر کام کرنا شامل ہے۔ کابینہ نے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان اور عراقی وزیر اعظم کے درمیان ہونے والی بات چیت کے نتائج پر بھی اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ سعودی وزیر اطلاعات ڈاکٹر ماجد الخصبی نے بتایا ہے کہ سعودی کابینہ نے ایک بار پھر مصر اور سوڈان کے ساتھ تعاون کا تیقن دہانی کروائی ہے۔ اس طرح کابینہ نے شام اور اس کے عوام کے لیے امن و استحکام کی بحالی کے لیے کی جانے والی تمام کوششوں کی حمایت کا اظہار کیا ہے۔ کابینہ نے کہا ہے کہ یمن کے مختلف صوبوں میں بجلی کے پاور اسٹیشنوں کو چلانے کے لیے سعودی عرب کی جانب سے نئی پیٹرولیم مصنوعات کا پیشکش کیا جانا اس بات کی دلیل ہے کہ سعودی عرب یمن اور اس کی حکومت کے ساتھ ہے۔
وہ برادر یمنی عوام کے مسائل کم کرنے کے لیے بھی اپنی کوششوں کو جاری رکھے ہوئے کابینہ نے رمضان المبارک کے دوران میں حرمین شریفین کے زائرین کو پیش کی جانے والی خدمات اور حفاظتی تدابیر کا بھی جائزہ لیا ہے۔ ان اقدامات کا مقصد اللہ کے مہمانوں کو بہترین، محفوظ اور پرسکون ماحول فراہم کرنا ہے تاکہ وہ اپنی عبادت اور دیگر مناسک پوری راحت کے ساتھ ادا کر سکے۔ کابینہ نے مقامی اور عالمی سطح پر کورونا وائرس کی صورتحال کا جائزہ لیا ہے۔ اس حوالے سے صحت عامہ کے تحفظ اور اس وبائی مرض کی روک تھام کے لیے کی جانے والی کوششوں پر اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ نمازیوں میں کورونا کے باعث 5 ریجنوں میں 12 مساجد بند کر دیے گئے۔ سینیٹائزنگ اور مکمل تسلی کے بعد بند کی جانے والی مساجد کو دوبارہ کھول دیا جائے گا۔ وزارت اسلامی امور دعوت و ارشاد نے سعودی عرب کے 5 ریجنوں میں 12 مساجد کو عارضی طور پر بند کر دیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق مذکورہ مساجد میں 12 نمازیوں کا کورونا ٹیسٹ مثبت آیا تھا۔ وزارت نے کہا ہے کہ جن مساجد کو بند کیا گیا ہے ان میں سے 4 ریاض ریجن میں ہے، مکہ مکرمہ اور 80 ریجنوں میں 3 مساجد، جبکہ قسیم اور باہا ریجنوں میں 1 مسجد بند کر دی گئی ہے۔ مذکورہ مساجد کی سینیٹائزنگ ہو گئی ہے اور مکمل تسلی کرنے کے بعد نمازوں کے لیے کھول دیا جائے گا۔ وزارت نے کہا کہ اس عرصے کے دوران پہلے بند کی گئی 14 مساجد کو سینیٹائزنگ کے بعد کھول دیا گیا ہے۔ وزارت نے مساجد کے ائمہ، مؤذنین اور خدام سمیت نمازیوں سے اپیل کی ہے کہ اس SOPs کی سختی کے ساتھ اہتمام کریں۔ کورونا وبا کووڈ-19 کے رہنمایانہ خطوط پر عمل کرتے ہوئے خود کو بھی بچائیں اور اپنے کنبے کو بھی بچائیں۔ کورونا کے نئے مریض 700 سے زیادہ ایکٹیو کیسز بھی بڑھ گئے ہیں۔ 7 ماہ بعد اب نئے کیسز دوبارہ بڑھ رہے ہیں۔ سعودی عرب میں بدھ کو دوسرے دن بھی کورونا کے نئے کیسز 700 سے زیادہ سامنے درج ہوئے ہیں اور ایکٹیو کیسز 7000 سے بڑھ گئے ہیں۔ یاد رہے کہ مملکت سعودی عربیہ میں کورونا کی یومیہ نئے کیسز 100 سے بھی کم آ رہے تھے۔ 7 ماہ بعد اب نئے کیسز دوبارہ بڑھ رہے ہیں۔ سبق نیوز نے وزارت صحت کی جانب سے جاری بیان کے حوالے سے بتایا کہ بدھ کو گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے 783 نئے مریض سامنے آئے ہیں، جبکہ 400 افراد وائرس سے صحت یابی ہوئے ہیں۔ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے مزید 8 مریض اس وبا سے رقم اجل ہو چکے، جس کے بعد مرنے والوں کی جملہ تعداد 6719 ہو گئی ہے۔ وزارت کا کہنا ہے کہ مملکت میں کورونا کے مثبت مریضوں کی تعداد 7044 ہو گئی ہے، جن میں سے 852 مریضوں کی حالت نازک ہے جو انتہائی نگہداشت کے شعبے میں زیر علاج ہیں۔ وزارت صحت کی جانب سے جاری ہونے والے اعداد و شمار کے مطابق سب سے زیادہ مریض ریاض ریجن میں سامنے آئے ہیں، جن کی تعداد 341 ہے، جبکہ مکہ ریجن میں 142 افراد میں وائرس کی تصدیق ہوئی ہے۔ شرقیہ ریجن میں 131، 80 ریجن میں 30، مدینہ منورہ ریجن میں 25، القصیم ریجن میں 22، ہائل ریجن میں 22، جیزان ریجن میں 20، تبوک ریجن میں 18، جیزان ریجن میں 17، نجران ریجن میں 10، الجوف میں ریجن میں 9، الحدود شمالیہ میں 9، جبکہ الباحہ ریجن میں 7 مریض درج ہوئے ہیں۔ اب تک 3,94,952 افراد میں کورونا وائرس کی تصدیق ہو چکی ہے، جن میں سے 3,81,199 افراد شفا یاب بھی ہوئے ہیں۔ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ کورونا سے بچاؤ کے لیے مقررہ احتیاطی تدابیر پر عمل کرنا انتہائی ضروری ہے، جن میں سماجی فاصلے کا اصول انتہائی اہم ہے۔ سعودی عرب رمضان المبارک میں روزانہ 50,000 افراد عمرہ کر سکیں گے۔ عمرہ اور نماز کے لیے نکلتے وقت اجازت نامہ چیک کیا جائے۔ مقدس مساجد کے انتظامیہ نے کہا ہے کہ مسجد الحرام میں عمرہ زائرین اور نمازیوں کی تعداد میں بڑی گنجائش کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ روزانہ 50,000 افراد عمرہ، 1,00,000 افراد نماز ادا کر سکیں گے۔ عمرہ اور نماز کی اجازت نامے توکلنا ایپ کے ذریعے ویکسین ہولڈرز کو دیے جائیں گے۔ کورونا کے دونوں ویکسینز یا پہلی ویکسین پر 14 دن گزارنے والوں یا وائرس سے شفا پانے والوں کو جاری ہوں گے۔ یہ پروگرام 1 رمضان منگل 13 اپریل سے شروع ہوگا۔ سپر کورونا یا SOPs کی پابندی لازمی ہوگی۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق انتظامیہ کے عہدیدار نے بتایا کہ اعلیٰ قیادت نے مسجد الحرام میں عمرہ اور نماز کے لیے توسیع کا فیصلہ زائرین کی صحت و سلامتی کے تحفظ کو یقینی بنانے والے اقدامات کے ساتھ کیا ہے۔
انتظامیہ کے عہدیدار نے مزید کہا ہے کہ عمرہ اور مسجد الحرام میں نماز کی اجازت نامے صرف اعتمادنا اور توکلنا ایپ کے ذریعے حاصل کیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ کسی اور ذریعے سے حاصل کردہ اجازت نامے غیر معتبر اور غیر مؤثر ہوں گے، انہیں عمرہ کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ فرضی پلیٹ فارموں اور جعلی ویب سائٹ سے ہوشیار رہا جائے، اس بات کا بھی انتباہ دیا گیا ہے۔ حرم مکی جانے سے قبل عمرہ یا نماز کی اجازت نامے کی تاریخ اور وقت ضرور چیک کر لیں۔ انتظامیہ کے عہدیدار نے کہا کہ مسجد الحرام میں داخل ہوتے وقت متعلقہ اہلکاروں کو توکلنا ایپ کے ذریعے عمرہ یا نماز کی اجازت نامہ دکھایا جانا چاہیے۔ عریاں تصاویر میں ملوث مرد و خواتین کو ملک بدر کرنے کا حکم دیا ہے۔ غیر اخلاقی کاموں کا مظاہرہ کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کرتے ہوئے متحدہ عرب امارات UAE کی ریاست دبئی کی حکومت نے انہیں ملک بدر کرنے کا حکم صادر کر دیا ہے۔ ان میں شائع رپورٹ کے مطابق پبلک پراسیکیوٹرز کی جانب سے جاری حکم نامے میں برہنہ تصاویر میں ملوث تمام افراد کو دبئی بدر کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق گزشتہ ہفتے برہنہ تصاویر شوٹ کرنے والے تمام خواتین اور فوٹوگرافر سمیت مذکورہ واقعے میں ملوث تمام افراد کو ملک سے نکلنے کا حکم جاری کر دیا ہے۔